अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ समीना अमजद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक और बहुत सेंसिटिव टॉपिक है मेरे पास, जिसके बारे में मैं चाह रही थी कि अपनी बहनों अपनी बेटियों को ये पैगाम दूँ, और सबसे अच्छा ज़रिया ये है कि बहुत सारी बेटियों और बहनों के काम आ जाए। आजकल मैंने बहुत सारे घरों को टूटता हुआ मैं देख रही हूँ। किस तरीके से मियाँ बीवी की आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, जिसकी वजह से वो अपने घर का माहौल पहले ख़राब करते हैं, लड़ाई करते हैं, झगड़ा करते हैं। हर एक के पास अपना सच होता है, और जब वो कहीं ना कहीं आपस में समझौता नहीं कर पाते तो घर टूट जाते। जब घर टूटते हैं तो सिर्फ दो लोगों का घर नहीं टूटता, उसमें उनके अगर 3-4 बच्चे हैं तो वो 3-4 ख़ानदान कल को बनेंगे। वो बहुत सारे ख़ानदानों की जिम्मेदारी है उन पे। वो क्या तरबियत दे रहे हैं बच्चों को, क्या सिखा रहे हैं। बड़े दुख और बड़े अफसोस का मुकाम है कि हम में बर्दाश्त नहीं रही, हम में माफ़ करने वाला एलिमेंट ख़त्म हो गया। हम दिल बड़ा नहीं कर पाते, हम एक दूसरे की को सह नहीं सकते, हम एक दूसरे को स्पेस नहीं देते। ऐसा क्यों है? क्या वजूहात हैं? कौन से वो असबाब बनते हैं जिसकी वजह से एक घर टूट जाता है? और इस चीज़ को क्यों नहीं इम्पोर्टेंट समझा जाता कि ये सिर्फ इनका घर नहीं टूट रहा, उन बच्चों का क्या कसूर है? हम पेरेंटिंग की बात करते हैं तो पेरेंटिंग में वही पेरेंट्स हैं जिन्होंने कल को उन्हीं के बच्चे, उनको क्या पता कि आज छोटे हैं, कल को वो किस चीज़ में उनका नाम रोशन करने वाले हैं। उनकी पर्सनैलिटी डैमेज हो जाती है, आपका अपना एक कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है, लोगों का आप पे से भरोसा उठ जाता है। उनको लगता है कि अगर आप एक दूसरे के आपस में वेलविशर नहीं है तो उनके कैसे हो सकते हैं। इन चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा समझने की ज़रूरत है कि अगर आप एक मर्द हैं तो आपको दिल बड़ा करना चाहिए। मर्द वो होता है जो कहा गया ना कुरान पाक में भी कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं। मर्द को चाहिए कि बीवी की खामियों को इग्नोर करके उसकी अच्छी चीज़ों को अप्रिशिएट करे। अगर वो किसी चीज़ में कमज़ोर है या पीछे रह गई है तो उसका साथ दे, उसको हाथ पकड़ के आगे चलाए। अगर वो कम अकल है, उसको दानाई और जो एक समझ लें कि उसकी परवरिश जिस तरह बच्चे की जाती है, इसी तरह बीवी की भी की जाती है। जैसे कहा जाता है ना कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ है, बिल्कुल ऐसे ही हर कामयाब औरत के पीछे भी एक मर्द का हाथ होता है। मर्द को चाहिए, क्योंकि वो माशरे में ज़्यादा घूमता फिरता है, उसको पता है कि दुनिया कैसे किधर को जा रही है, क्या हालात हैं, क्या कुछ हो रहा है हमारे इर्द गिर्द। उसको चाहिए कि अपनी बीवी को उस तरीके से ग्रूम करे, उस तरीके से उसकी शख्सियत बनाए, उस तरीके से उसको तैयार करे जो उसके घर के और उसके बच्चों के लिए बेहतरीन हो। जब हस्बैंड अपना ये रोल अदा नहीं करता तो वहाँ पे बहुत गैप आ जाता है। और अगर बीवी की बात करूँ, बीवियों में सबसे अहम चीज़ ये होती है कि उनको हस्बैंड को अगर किसी वजह से गुस्सा आ जाता है तो उन्हें बर्दाश्त करना चाहिए, उन्हें खामोश रहना चाहिए। हो सकता है कि रीज़न वो नहीं जिस पे उन्हें गुस्सा आया, बाहर से किसी भी तरह की परेशानी के साथ वो इंसान घर दाखिल होते हैं, कोई भी रीज़न हो सकती है। फ़ौरन आप रिएक्ट ना करें, फ़ौरन सवाल का जवाब ना दें। आपकी एक खामोशी बहुत सारे मसाइल का हल हो सकती है। जब हस्बैंड का गुस्सा उतरता है तो उसके बाद वो खामखा खुद ही बैठ के सॉरी भी करता है अगर उसने ज़्यादती की हो। आखिर कोई इंसान है ना, समझता है। औरत जब बर्दाश्त नहीं करती, औरत जब हर सवाल का जवाब देती है उसी तरीके से, तो फिर फ़र्क तो कुछ नहीं रह जाता। फिर वो औरत क्लेम इस बात का नहीं कर सकती कि मेरे साथ ज़्यादती हुई है। औरतों को बर्दाश्त करना चाहिए, औरतों को तहम्मुल से काम लेना चाहिए। हम इस सोसाइटी में बच्चियों की, लेडीज़ की बात करते हैं कि उनको एम्पावर करना चाहिए। अब एम्पावरमेंट के दो तरह के मानी लोग लेते हैं। एक वो समझते हैं कि बच्चियों को और औरतों को आज़ादी मिल जाए तो ये एम्पावरमेंट है। ये एम्पावरमेंट मेरे नज़दीक कम अज़ कम नहीं है। मैं समझती हूँ कि अगर हमने अपनी बच्चियों और अपनी लेडीज़ को एम्पावर करना है तो हमें उनको वो टूल सिखाने की ज़रूरत है जिससे वो अपने पैरों पे खड़ा हो सकें। हमें उनको हर वो चीज़ देने की ज़रूरत है जो उनके लिए ज़रूरी है।
اس میں ان کی پرورش، ان کی پرسنالٹی بلڈنگ، شخصیت، ان کا کردار، ان کا رکھ رکھاؤ، ان کی بات چیت، ان کا سلیقہ، ان کی ڈیلنگ جو ہوتی ہے، ان کے رشتوں کو سنبھالنے نبھانے کی بات ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں آنی چاہیے۔ جب میاں بیوی آپس میں ان چیزوں کا خیال کریں گے تبھی ممکن ہوگا کہ وہ ایک بہترین مثالی ماں باپ بن کے بہترین بچوں کی پرورش کریں جو کہ ہمارے مستقبل کا ضامن ہے۔ میں نے اتنے مسئلے دیکھے ہیں اور میرا دل بہت دکھتا ہے ان کے لیے، میرا بس نہیں چلتا کہ میں کیسے ان بچیوں ان بیٹیوں کو سکھاؤں، ان کو بتاؤں۔ ہر کیس میں نہ کبھی بیوی غلط ہوتی ہے 100%، اور ہر کیس میں نہ ہی ہسبینڈ غلط ہوتا ہے 100%۔ کہیں نہ کہیں دونوں طرف تھوڑے پرسنٹیج ڈفرینٹ ضرور ہو سکتی ہے، لیکن قصور دونوں طرف ہوتا ہے۔ اس کو کسی بڑے سے مشورہ کر لینا چاہیے، کوئی انتہائی قدم مت اٹھائے، پر گاڈ سے انتہائی قدم اٹھانے سے پہلے اپنے بڑوں کو بٹھائیں، اس مسئلے کو دیکھیں، سمجھیں، اس کا سلوشن ڈھونڈیں، جتنی گنجائش بچتی ہے وہ اس پہ عمل کریں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہر طرف میں جو کامن بات سن رہی ہوں وہ ایگو کا ہے، انا پرستی، دونوں سائڈوں پہ چل رہی ہے۔ کئی جگہ لیڈیز میں زیادہ ہے، کئی جگہ مردوں میں زیادہ ہے۔ اس ایگو سے لینا کیا ہے؟ اگر تو یہ ایگو کسی کے کام آ سکتی ہے، بہت اچھی ہے، تو چلیں سب مل کے شامل ہوتے ہیں اس میں۔ اور اگر اس ایگو کی وجہ سے لوگ صرف نقصان ہی اٹھاتے دیکھے گئے ہیں تو رحم کریں اپنے گھر پہ، اپنے بچوں پہ، اپنے خاندانوں پہ، اپنے ان بوڑھے ماں باپ پہ جنہوں نے بڑے شوق سے آپ کی شادی کی، خوشیاں دیکھنے کے لیے، آپ کے بچے پالنے کے لیے۔ اپنے گھر کا ماحول اس طریقے کا کریں کہ آپ کے بچوں کو آپ پہ فخر ہو۔ ماں باپ کو تو بچوں پہ فخر ہوتا ہی ہوتا ہے، لیکن بچوں کو بھی ماں باپ پہ فخر ہونا چاہیے، مثالی لوگ ہونے چاہیے۔ اس میں میرا کہنے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ماں باپ میں کمیاں نہیں ہوتی ہیں، ہم لوگوں میں کمیاں نہیں ہوتی، بہت ساری ہوتی ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن سے دوسروں کی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو صرف آپ تک محدود رہتی ہیں، ان کمیوں کو تھوڑا سا امپروو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہم مکمل کوئی بھی نہیں ہے، ہم غلطی بھی کرتے ہیں، ہم بیوقوفی بھی کرتے ہیں، ہم میں عقل کی بھی کمی ہے، لیکن اچھا انسان یا اچھا مرد یا اچھی عورت وہ ہوتی ہے جو سیکھنے کی کوشش کرے۔ کوئی زندگی کا ایک دن بھی ایسا نہیں جس میں ہم کچھ سیکھتے نہیں ہیں، لیکن چوائس آپ کی اپنی ہے، سیکھنا ہم نے کیا ہے اس کو پرائورٹائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے ریلیشن کو مضبوط بنائیں، اپنی چھوٹی چھوٹی جو آپس کی رنجشیں ہیں ان کو بھلا دیں۔ آپ کسی بھی طریقے سے ان پہ کمپرومائز کر سکتے ہیں، سمجھوتا کر سکتے ہیں۔ وہ کسی بڑی، ایک کہتے ہیں نا کہ ایک بہت، اگر آپ پہ ذمہ داری بچوں کی ہے، ذمہ داری ماں باپ کی ہے، آپ نے اگر سوچنا ہی ہے تو سب سے پہلے ان لوگوں کے بارے میں سوچیں۔ جب آپ اپنی ذات میں کی ذات سے نہیں نکلیں گے تو آپ ان کے لیے کیا سوچیں گے، کیا کریں گے آپ؟ تو میں آپ سے یہ ایک، میری بہت دل سے یہ ایک دعا ہے آپ سب کے لیے اور ایک خواہش ہے آپ سب کے لیے کہ پلیز ٹائم دیں۔ وقت بہت ساری چیزوں کو خود ثابت کر دیتا ہے۔ جلد بازی ہمیشہ ایک خوفناک قسم کا انجام ہوتا ہے اس میں۔ رشتہ توڑنا تو بہت جلدی ممکن ہو جاتا ہے، 1 منٹ کی بات ہے، اس کو نبھانے کی بات بہت مشکل ہوتی ہے، اور بہادر انسان وہ ہوتا ہے جو رشتے نبھاتا ہے۔ رشتے نبھانے کے لیے آپ کو بہت تحمل، برداشت، ہمت کی ضرورت ہے۔ دل بڑا کریں، اپنا ضرب بڑا کریں، اور اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھلا کے ایک ایسے ماں باپ بنیں جو کہ مثالی بچے پیدا کر سکیں اور ان کو پرورش کر سکیں۔ آپ کے چھوٹے چھوٹے مسئلوں کے لیے لے کے دوبارہ حاضر ہوتی رہوں گی۔ صرف آپ سے یہ آج تو میں صرف آپ ان بچیوں اور ان بہنوں سے درخواست کرنا چاہ رہی تھی کہ پلیز جلد بازی نہ کریں، ٹائم لیں، اپنے گھر کو بچائیں، اپنے گھر کو ٹوٹنے نہ دیں۔ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو۔